मेरी बेटी को हथियार बना के तुम मेरी जिंदगी में शामिल होना चाहती हो? तो ऐसा कभी नहीं होगा। दूर रहो मेरी बच्ची से, समझी? तो वो गुस्से से फनकारता हुआ वहां से बाहर निकला था, जबकि वानिया ने लब पेचते उस शख्स को देखा जो कहने को तो उसका कजन था, लेकिन इस वक्त एक बाप बन के लड़के जा रहा था। रुके मिस्टर खासान, वो भी उसे उसी के अंदाज में पुकार गई। वो लहजा भर को रुका। मुझे कोई शौक नहीं है एक शादीशुदा मर्द के पीछे भागने का, जो ऑलरेडी अपनी चाहते अपनी बीवी पे निछावर कर चुका है। बचा क्या है आपके पास मुझे देने को, जो मैं आपकी जिंदगी में शामिल होना चाहूंगी? उसके उस अंदाज पर गाजान सुलग उठा था। इस वक्त घर पर कोई नहीं था और वो एक दूसरे के मद मुकाबिल आते, एक दूसरे को नीचा दिखाने की पूरी कोशिश में थे। उसकी जानिब मुड़ते, उसे बाजू से पकड़कर खींचते, वो दांत पीसते हुए गरा, फिर आओ करो मुझसे निकाह। 9 माह में तुम्हें माँ ना बनाया तो मेरा नाम भी गाजान हाशमी नहीं। तब पूछने के काबिल नहीं रहोगी कि मेरे पास क्या बचा है। वो इतनी बेबाक बात करके उसके तन बदन में आग सुलगा गया था। झटके से उसे छोड़ता वो अपने घने बालों में हाथ फेरने लगा। इंतहा दर्जे के वाहियात हैं आप। मेरा वो मतलब नहीं था। कानों की लो तक सुर्ख होती, वो बुरी तरह खजल का शिकार हुई। तुम्हारा जो भी मतलब है, बस मेरी बेटी से दूर रहो। वो हाथ उठा के वार्न कर गया। आप में हिम्मत है तो अपनी बेटी को रोक के दिखा दे। अगर वो रुक जाए तो मैं भी रुक जाऊंगा। वानियर उसे चैलेंजिंग अंदाज में कहा, ओके लेट्स सी। वो दांत किचकिचा कर कहता वहां से निकल गया, जबकि वानिया मुंह बनाती अंदर चली गई। उफ, कितने बेशरम है। शादी को 3 साल गुजरे, 1 साल तक बीवी के साथ रहे, लेकिन लगता है जैसे अभी अभी तलाक हुई है। तरसा हुआ बंदा। दिल ही दिल में वो बोलती झरझरी ले गई। गाजान हाशमी मिसिस हाशमी का इकलौता बेटा था। बाप की वफात के बाद सारे बिजनेस की बागडोर उसके हाथ में आ गई थी और बाप के बिजनेस को उसने आसमान की बुलंदियों पर पहुंचा दिया था। मिसेस हाशमी ने अपनी बहन की बेटी शाजिया से गाजान की शादी कर दी। शुरू में शादी बहुत अच्छी चली, लेकिन धीरे धीरे शाजिया का दिल गाजान से बढ़ गया, क्योंकि गाजान उसे एक कंजर्वेटिव मर्द लगा। उसकी बेजा रोक टोक की वजह से शाजिया के दिल में उसके लिए मोहब्बत खत्म हो गई, जबकि गाजान से शादी की जिद भी उसने ही लगाई थी। गाजान को उसमें दिलचस्पी ना थी। उसने सिर्फ माँ के कहने पर शाजिया से शादी की। जिस कदर उसे जल्दी थी गाजान के पास आने की, उसी कदर जल्दी उसके सर से गाजान के इश्क का बोझ भी उतर गया। वो आजाद ख्याल लड़की थी। पार्टीज पर जाना, एंजॉय करना, दोस्तियां पालना उसका पसंदीदा मशगला था, और ये सब कुछ गाजान को बिल्कुल पसंद नहीं था, जिस वजह से आए दिन उनके बीच लड़ाई झगड़े होते। हरम की पैदाइश पर भी शाजिया ने अच्छा खासा हंगामा किया। वो अपना अबॉर्शन करवाने लगी, जिस पर गाजान का उस पर एक दफा हाथ भी उठ गया। बहुत मुश्किल से उसे इस अमल से रोका, और इस शर्त पर वो हरम को इस दुनिया में लेकर आई कि उसके आने के बाद गाजान उसे तलाक दे देगा। गाजान औलाद की वजह से मजबूर हो गया और उसने माँ की समझाने पर उसकी शर्त मान ली, और हरम की दुनिया में आते ही उसे बहुत खामोशी से डिवोर्स दे दी। अब वो अपनी जिंदगी बहुत खुशी से अपनी मर्जी से जी रही थी। उसे बिल्कुल परवाह नहीं थी कि उसकी बेटी भी थी, जिसकी उम्र तकरीबन 2.5 साल थी। उसे एक माँ की जरूरत थी, लेकिन वो अपनी दादी मिसेस हाशमी के हाथों पल रही थी, और वानिया गाजान के चचा जान की बेटी थी। ये सब रहते एक ही घर में थे, जबकि घर के अंदर पोर्शंस अलग अलग थे। सबका बिजनेस अलग था, तो खवातीन का किचन भी अलग था। हवेली नुमा बड़ा घर था, जहाँ सबने अपना अपना आशियाना बनाया हुआ था। वानिया मिस्टर सईद की इकलौती बेटी थी, जो हरम से बहुत मोहब्बत करती थी। उसे शुरू से ही हरम में एक कशिश दिखाई देती थी। हालांकि इसकी वालदा उसे मना करती कि वो ज्यादा ना उससे घुले मिले। कल को उसकी शादी होनी थी, और जब उसने चले जाना था तो हरम उसको मिस करेगी, पर वो चाहकर भी उससे दूर नहीं रह पाती थी। और आज तो हद हो गई। जब हरम ने गाजान के सामने वानिया का जिक्र करती वानी मम्मा कहा, तब से वो पागल हुआ था। उसका बस नहीं चल रहा था कि वानिया को कहीं गायब कर दे और अपनी बेटी की जिंदगी से निकाल कर कहीं दूर 7 समंदर पार छोड़ा है। वो अपनी बेटी के मामले में किसी पर भरोसा नहीं कर सकता था। वो एक शातिर और आजाद ख्याल औरत का डसा हुआ मर्द था। अब उसका किस पर यकीन करना शेर लाने के मुतरादिफ था। इस वक्त वो अपने रूम के बाथरूम में बंद था। कितनी देर से वो ठंडे शावर के नीचे खड़ा था, लेकिन उसका गुस्सा उतर ही नहीं रहा था। गुजरे लम्हे आंखों में घूमने लगे। बहुत कम उसने शाजी के साथ अपने खुलूत के लम्हे गुजारे थे, जो गुजारने के बाद भी एक तशनगी बाकी रह जाती थी। वो तशनगी आज भी उसकी जिंदगी का हिस्सा थी।
شازیہ کی زندگی گزارنے کی خواہش نے دونوں کو الگ کر دیا تھا اور وہ آج بھی بہت خوش و خرم تھی اپنی زندگی میں۔ یہ کراچی کے ایک بہت بڑے کلب کا منظر تھا جہاں رات کے 12 بجے لڑکے اور لڑکیاں عیاشی کر رہے تھے اور کچھ نشے میں دھت ادھر سے ادھر جھول رہے تھے۔ انہی میں شازیہ بھی موجود تھی۔ وہ اپنی فرینڈز کے ساتھ وہاں انجوائے کرنے آئی تھی اور کلب میں آنا تو اس کا فیورٹ ہابی تھا۔ شازیہ، میرا خیال ہے ہمیں گھر چلنا چاہیے، کافی دیر ہو گئی ہے۔ اس کی ایک دوست نازیہ نے اسے بہت زیادہ مقدار میں ڈرگس کا استعمال کرتے تھے ٹوکتے ہوئے کہا، ارے یار ابھی تو آئے ہیں، ابھی تو تھوڑا نشہ تو چڑھنے دو، چلے جائیں گے گھر ہی جانا ہے، اور کہاں جانا ہے۔ شازیہ نے نشے میں دھت ہوتے ہوئے کہا۔ اتنے میں وہاں پر سعد ملک کی انٹری ہوئی۔ وہ ایک خوبرو جوان مرد تھا، اچھی خاصی لڑکیاں اس پر مرتی تھی، لیکن وہ انتہائی مغرور اور دل پھینک انسان تھا، جلدی جلدی کسی لڑکی کو منہ نہیں لگاتا تھا۔ اچانک سے بیٹھی شازیہ اٹھتے اس کے پاس سے گزری تو اس کا پاؤں پھسلا اور وہ سیدھی سعد ملک کی گود میں جا گری۔ سعد ملک بے اختیار اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے تھام گیا۔ ایک پل میں دونوں کی نظروں کا تصادم ہوا، دونوں کی دھڑکنوں نے الگ شور مچایا۔ "You are looking so beautiful." سعد ملک کی زبان سے یہ الفاظ نکلے تو شازیہ کو چہرے کو مسکان نہ چھوا۔ "You are very handsome." شازیہ نے بھی بدلے میں اس کی تعریف کی اور اس کی گود سے اٹھتی وہاں سے چلی گئی۔ سعد ملک کی نظروں نے دور تک اس کا تعاقب کیا اور پھر اپنی دوست کی جانب مڑا۔ "میں اتنے عرصے میں یہاں آ رہا ہوں لیکن یہ لڑکی مجھے کبھی دکھی نہیں، کون ہے یہ؟ لگتا ہے اپنے ملک صاحب کا دل آ گیا ہے لڑکی پر." آصف نے ذومعنی انداز میں کہا تو ملک سعد مسکرا دیا اور آصف اسے شازیہ کے بارے میں انفارمیشن دینے لگا۔ شازیہ واپس آتی دکھائی دی۔ اب کی بار سعد ملک گہری نگاہ سے اسے سر سے لے کر پاؤں تک بغور دیکھے جا رہا تھا۔ اس کا دیکھنا شازیہ نے بھی بخوبی نوٹ کیا۔ ایک ادا سے اپنے بالوں کو جھٹکتے اس کے پاس سے گزری۔ سعد ملک نے اٹھتے اس کی پیر پیچھے ڈانس فلور پر جاتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اپنی طرف کھینچا۔ وہ یکدم بوکھلا گئی اور دونوں ہاتھ سعد ملک کے کندھوں سے پہ رکھتی گہرا سانس بھر گئی۔ اس کے کندھے کے ایک طرف سے اس کی شرٹ ڈھلکتے جا رہی تھی۔ پیٹ اور کمر نیم بڑھنا ہوتے ایک الگ نظارہ پیش کر رہے تھے، جبکہ اس کی اسکرٹ بھی اس کی پنڈلیوں سے اوپر ہی تھی۔ ملک سعد اسے اس حال میں دیکھتا بری طرح بہکا۔ اس کا خوبصورت جسم، اس کی ناز کی پل میں سعد ملک کی آنکھوں میں خمار بھر گئی تھی۔ سعد ملک اسے ڈانس کے ساتھ ساتھ مختلف اینگلز سے چھونے لگا اور ساتھ میں شازیہ کے چہرے کے بدلتے زاویوں کو بخور دیکھنے لگا۔ نشے کی وجہ سے اس کی آنکھیں انتہائی سرخ ہو رہی تھی، جسے سامنے کھڑے شخص کی طلب نشہ بن کے اس کی رگوں میں سرایت کرنے لگی تھی۔ بے باکی کا مظاہرہ کرتے شازیہ نے آگے ہوتے بے اختیار سعد ملک کے گال پر لب رکھے۔ ایک کرنٹ سا سعد ملک کے پورے جسم میں سرایت کر گیا۔ اگلے ہی پل جھٹکے سے اس کا رخ موڑے، اب اس کے پیٹ کے گرد ہاتھ باندھے وہ ڈانس کے سٹیپ لے رہا تھا، جبکہ دور بیٹھی نازیہ کا سانس حلق میں ہی اٹک رہا تھا۔ آنکھوں میں مرچیں سی بھر گئی۔ سعد ملک سے وہ بہت محبت کرتی تھی، اس کا کزن تھا وہ اور اس کا منگیتر بھی، لیکن سعد ملک کو سانولی سی لڑکی بالکل نہیں باندھی تھی، اس لیے کبھی اس کو منہ نہیں لگایا، جبکہ خوبصورتی اس کی کمزوری تھی اور آج وہ خوبصورتی شازیہ کے روپیوں سے مل رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ سعد ملک اور شازیہ کے بیچ مزید نزدیکیاں تھی، نادیہ فوراً ڈانس فلور کی جانب جاتے شازیہ کا ہاتھ پکڑ کے اپنی جانب کھینچا۔ اس کی اس حرکت پر سعد ملک نے گھور کر اسے دیکھا۔ شازیہ، چلو دیر ہو رہی ہے۔ نادیہ اس کا ہاتھ تھامے ڈانس فلور سے نیچے اترنے لگی۔ اگلے ہی پل شازیہ نے اس سے ہاتھ چھوڑایا، جبکہ سعد ملک نے دوبارہ سے شازیہ کا ہاتھ تھامے سے اپنی جانب کھینچا اور سینے سے لگا۔ اس سے پہلے کہ میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو، گیٹ آؤٹ۔ سعد ملک نے نادیہ کی بری طرح انسلٹ کر دی۔ سعد، یہ ہوش میں نہیں ہے، پلیز اسے جانے دے۔ وہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ تمہیں جانے دے رہا ہوں نا، شکر مناؤ۔ کہتے ساتھ ہی وہ شازیہ کو لیے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ نادیہ کی آنکھیں آنسو سے بھر گئی۔ وہ وہاں سے بھاگتے ہوئے باہر نکلتی چلی گئی۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں صبح صبح اتنا شور مچایا ہوا ہے؟ وہ تیزی سے سیڑھیاں اترتا نیچے آیا۔ مسز ہاشمی اور حرم ایک دوسرے کے ساتھ بحث میں لگے تھے۔ دیکھو نا غازی، یہ ناشتہ نہیں کر رہی، کتنی دیر سے ستایا ہوا اس لڑکی نے، مجال ہے کہ سن لے۔ مسز ہاشمی نے شکایت لگائی۔ مجھے نہیں کرنا، میں وانی مما چاہیے مجھے، وہ اپنی طوطی زبان میں تیزی سے بولی۔ اس کی فرمائش سنتے غزان کے چہرے پر انتہا کی کرختگی چھا گئی، جبکہ مسز ہاشمی بھی لب پیش کی۔
न जाने कि वो 2 दिन से वानिया को मम्मा बोल रही थी। चुप, एकदम चुप, आवाज ना आया। गजान ने उसे सख्ती से डांट दिया कि उस सहम कर दादी के साथ जा लगी। आंखों में मोटे मोटे आंसू बढ़ लाए। करवाई से नाश्ता, और अब दोबारा मैं ये ना सुनूं कि आपने दादू को तंग किया है। वो इस 2.5 साल की बच्ची को डांट के समझा रहा था। मिसेस हाशमी ने अफसोस से सर नफी महलाया और इस पल को कोसा जब बहन की मोहब्बत में आकर उसकी आवारा बेटी को अपनी बेटी की जिंदगी में शामिल करके उसकी जिंदगी ही बर्बाद कर डाली थी। खूब रोते हुए खामोशी से नाश्ता कर रही थी, जबकि उसके आंसू देखते गजान का दिल बुरी तरह पसीजा। लेकिन नरमी दिखाने का मतलब था कि वानिया को मामा कह के बुलाने की इजाजत देना और उसका यहाँ आना, जबकि गजान अब किसी सूरत उसका यहाँ आना कबूल नहीं कर सकता था। वो जानता था कि उससे कितने मसले पैदा हो जाने थे। सर झटकता वो गुस्से से उठ खड़ा हुआ और बिना नाश्ते के ही ऑफिस चला गया। हरम दादी के सीने से लगे फूट फूट कर रोती। बाबा गंदे, हरम को डांटा। वो दादी को शिकायत जगा रही थी और हिचकी से रो रही थी। उसके आंसू देखते मिसेस हाशमी भी रोती थी। उसकी आंख खुली तो सर भारी भारी हो रहा था। धीरे धीरे आंख खोल के ओछ कर बैठी। अपने सर को दोनों हाथों से गिराए वो अभी भी नशे में झूल रही थी। खिड़की से रोशनी अंदर आती दिन के उजाले का संदेशा दे रही थी। तभी अचानक शाजिया के दिमाग की बत्ती चली। फौरन से आगे होते उसने कमरे का जायजा लिया। शायद वो किसी होटल का कमरा था। उसे कुछ याद नहीं आ रहा था कि यहाँ कैसे पहुंची। आगे बढ़ के मोबाइल उठाया तो उस पर 60 के करीब उसकी मामा की मिसेज कॉल थी, जो वक्फे वक्फे से की गई थी। वक्त देखा तो वो परेशान हुई। इस वक्त तो सुबह के 11 बज रहे थे और मैं अब तक घर नहीं पहुंची। माँ ने तो मुझे छोड़ना नहीं है, अब मैं क्या करूं? मैं यहाँ कैसे आई? किसके साथ थी मैं? कौन लेकर आया मुझे यहाँ? बहुत से ख्यालात दिमाग में आते, मुख्तलिफ सवालों के ताने बाने बनने लगे। तो उसी पल बाथरूम से एक शख्स को बाथरूम पहने बाहर निकलता देख शाजिया के रोंगटे खड़े हो गए और अगली नजर शाजिया की अपनी बिखरी हालत पे जा ठहरी। घुटनों से ऊपर व्हाइट नाइटी पहने वो इस वक्त हशर सामियाना पेश कर रही थी। दिल में वो बुरी तरह खजल हुई। उसे उठता देख मलिक साद के चेहरे को भी मुस्कान ने छुआ। जाग गई? मुझे तो लगा था अब रात को ही जागोगी। मलिक साद ने सिगरेट सुलगाते उसकी जानिब गहरी नजरों से देखा। मैं यहाँ कैसे आई? तुमने मेरे साथ? वो बुरी तरह पैनिक हुई। मैंने तो कुछ नहीं किया। जो कुछ तुमने किया वो भी पूरी शिद्दत से किया। यकीन नहीं आता तो अपने बदल पे निशान। शट अप! शाजिया गुस्से से चिल्लाई और कमरे में अपने कपड़ों की तरफ निगाह दुराते उन्हें लिए बाथरूम का रुख किया, जबकि साद के चेहरे पर एक भरपूर मुस्कान सजी थी। थोड़ी ही देर में वो शावर लिए तैयार होती बाहर निकली। अब अपना पर्स उठा रही थी। मोबाइल उठा के आती कॉल को देखती वो माथे पर बल डाल के, यू आर सो हॉट। एक एक हसीन रात के लिए चाहे तो मुझसे अमाउंट डिमांड कर सकती हो। बहुत अच्छा वक्त स्पेंड किया तुम्हारे साथ। वो सिगरेट का धुआं हवा में उड़ाते जज़ब के आलम में बोला। शाजिया जो दरवाजे का लॉक खोलती बाहर निकलने लगी थी, उसकी बात पर रुकते पलटकर उसे गुस्से से घूरा। शट अप यू ब्लडी! हाँ मिस शाजिया, गाली नहीं। वो अपनी जगह से उठता हुआ उसके करीब आया। वैसे तो साथ मलिक यूज्ड चीजों को इस्तेमाल ले गया था, पर तुम्हारे हुस्न का नशा रात को इस कदर चढ़ गया था, इस बात को मैं भूल गया। उसे क्या जताने की कोशिश कर रहा था शाजिया अच्छे से समझ गई। तुम इंतहाई घटिया इंसान हो। किसी भी लड़की का नशे में होने की वजह से तुमने फायदा उठाया एंड आई विल नेवर फॉरगिव यू फॉर दिस। जब लड़की खुद नशा बनकर दूसरे को अपनी तरफ राग़िब करेगी तो फिर बेचारा मर्द क्या करेगा? काफी तरसी हालत थी तुम्हारी। बकवास बंद करो अपनी। वो गुस्से से चीखती वहां से बाहर निकल गई, जबकि साथ मलिक ने कहका लगाकर उसका दूर तक ताकुब किया। अपनी इज्जत गवा के वो वहां से अपने घर पहुंची, लेकिन उसके चेहरे पर कोई खम नहीं था, क्योंकि वो नशे में थी इसलिए। और ना ये नशा उतरता तो अच्छे अच्छों की होश ठिकाने लग जाते थे। कहाँ थी तुम रात भर? कितनी कॉल्स की? तुम्हें कोई एहसास है? घर में दाखिल होते ही इशरत बेगम ने उसे आड़े हाथों लिया। मम्मा, फॉर गॉड सेक, बच्ची नहीं हूं मैं छोटी सी कि खो जाऊंगी। आ गई हूं ना, अब प्लीज रिलैक्स हो जाए और मुझे थोड़ा रिलैक्स करने दे। वो अपना भारी सर दोनों हाथों में पकड़े डाइनिंग टेबल की एक चेयर घसीट के वहां बैठती धीमे लहजे में बोली, शाजी, जब तक तुम मुझे बता नहीं देती कि तुम कहाँ थी, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली। वो भी उसकी माँ थी, वो सब समझ रही थी। उसके गीले बालों को देखते उनके दिल में अजीब से वसवसे पैदा हो रहे थे।
यार मामा, दोस्त की तरफ रुक गई थी, बहुत रात हो गई थी, मौज मस्ती करते पता ही नहीं चला, तो वहीं रुक गई। अब प्लीज ये तफ्शीशी नामा सवालनामा बंद करें और मुझे अच्छा सा नाश्ता करवाए। वो उनका हाथ थामे प्यार से बोली, क्यों, उस दोस्त से सुबह 11 बजे बिना नाश्ते के भेज दिए क्या? वो तान चबाते तंज की तीर बरसाने लगी। उनकी इस बात पे शाजी को साथ मलिक याद आ गया, तो शाजी का हलक तक कड़वा हो गया। मम्मा वो तो अभी तक सो रही थी, आपकी कॉल्स देखते मैं आ गई, अब प्लीज खुला दीजिए कुछ, बहुत जोरों की भूख लगी है। वो मन बनाई तो वो सर चटकती किचन की जाने पड़ गई। मैं तो नादिया के साथ थी रात को, फिर मैं कैसे उस शख्स के साथ उस होटल के रूम में पहुंच गई? वो अब नादिया को मैसेज कर रही थी, क्या हुआ, क्यों ऐसे मुंह बना के बैठी हो? सादिया बेगम ने बेटी को आज मामूल से हटके चुपचाप देखा तो उसके पास बैठ गई। मामा, सुबह से शाम हो गई है, आज हरम नहीं आई ना एक बार भी? वो उसने मना कर दिया था। वो रोते हुए माँ के सीने से लगी। क्यों आखिर? वो ना समझे से उसे देखने लगी। एक ही है उसका खरांट बाप, बीवी छोड़ के चली गई और उसका गुस्सा बाकी सब पे उतारते रहते हैं। हिम्मत होती तो उसको नुकेल डाल कर रखते, उसको तो कुछ कह नहीं सके, बीगी बिल्ली बनकर उसे तलाक दे दी और अब जुल्म की इंतहा कर रहे हैं, मुझे हरम से मिलने से रोक रहे हैं। और मैं जानती हूँ हरम को भी इसी उसने मिलने से रोका होगा। वो रोते चली जा रही थी जबकि दरवाजे के बाहर खड़े गजान ने उसकी सारी बातें सुनी और सादिया बेगम की वो मेडिसिन देने आया था जो कि कल उन्होंने मंगवाई थी। लेकिन सईद साहब की तबीयत ठीक नहीं थी तो गजान ने अपनी खिदमात पेश कर दी और अब जब वही मेडिसिन देने आया तो वानिया के मुंह से अपनी तारीफें सुनता नब भींच गया। बेटा परेशान ना हो, गजान का फैसला बिल्कुल ठीक है, तुम और हरम एक दूसरे के बहुत करीब आ गए थे बेटा, कल को तुम्हारी शादी होनी है, तुमने चले जाना है, बेचारा गजान कैसे संभालेगा उसे? तुम्हारी आदत पड़ गई तो उस बच्ची ने रो रो के अपना बुरा हाल कर देना, जानती हो ना कितनी सेंसिटिव है वो। मामा शादी जरूरी है क्या? मुझे यही रहने दे, मुझे बस हरम दे दे मामा। वो ऐसे पलक बलक कर रो दी जब सुबह हरम रो रही थी। मानी बच्चे ऐसा मत करो, ऐसा नहीं होता, माँ बाप सारी जिंदगी साथ नहीं रहते, और वैसे भी मैंने नीलम भाभी से कहा है कि तुम्हारे लिए अच्छा सा रिश्ता ढूंढ दे, ताकि मुझे शादी नहीं करनी मामा, और अगर आप चाहती हैं कि मैं शादी करूं तो फिर हरम भी मेरे साथ जाएगी। वो जिद्दी लहजे में बोलती खड़ी हुई, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, एक बच्ची को उसके बाप से अलग करोगी? तुम होश में तो हो मामा, बस अब जो आवाज नहीं सुननी मुझे तुम्हारी। अगर हर चीज लिमिट में रखी होती तो गजान को ये सब ना करना पड़ता, पर तुम भी जुनूनी और इसकी बेटी भी जुनूनी। वो सर चढ़ती उठकर बाहर जाने लगी क्या गजान अंदर दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम चची जान, ये आपकी मेडिसिन। वो बहुत संजीदा था। वालेकुम सलाम, जज़ाकल्लाह बेटा, अल्लाह खुश रखे तुम्हें, उसे थपकी देते हुए बोली जबकि वानिया ने गुस्सा से रुख फेर लिया। बैठो ना गाजी, खड़े क्यों हो? बस जा रहा हूँ चची जान, अभी कुछ काम है। वो एक सख्त निगाह वानिया पर डालता हुआ वहां से चला गया। इतना संजीदा था कि इसने तुम्हारी बातें तो नहीं सुननी। माँ की बात पर वानी का दिल जोरों से धड़का था। शाजिया अपने कमरे में बैठी सिगरेट की कश पड़ रही थी। आज 1 हफ्ते से ऊपर हो गया था इस बात को, जिस पर इशरत बेगम ने उसका सारा दिन बेइज्जती की थी, और बाप जो बाहर मुलक होता था उनको भी इशरत बेगम ने सारी बात बता दी थी, और घर ना आने पर अल्ताफ साहब ने उससे अच्छी खासी बाज बरस की थी, और उसके बाद उसका शाम को वक्त घर से निकलना बंद हो गया था। शाजिया जानती थी कि वो गलती पर है, इसलिए चुपचाप अपने बाप की बात उस वक्त मान ली, लेकिन अब वो घर रहते हुए बोर हो चुकी थी। रात के टाइम जब तक वो क्लब में न जाए उसे सुकून नहीं आता था, और मलिक साद से तो उसकी दोबारा मुलाकात भी नहीं हुई थी, और वो चाहती भी नहीं थी कि वो मलिक साद से दोबारा उसे मिले। वो बहुत नक्सक से तैयार क्लब के लिए निकली। दूसरी जानिब मलिक साद क्लब में उसकी खातिर रोज जाता, लेकिन रोज ही ना उम्मीद वापस लौटता, और रात की शाम वो फिर क्लब में दिखाई दी थी, वही रंग रूप, वही चमकती दमकती सुनहरी रंगत। मलिक साद ने बेखतर अपने दिल के ऊपर हाथ रखते गहरा सांस खारिज किया। बिलाशुबा वो खूबसूरती की आला मिसाल थी। वो जानता था कि 3 साल पहले उसे डिवोर्स हुई है, लेकिन उसके बावजूद उसकी खूबसूरती में जरा सा भी झूल नहीं रहा था, और मलिक साद ये पूरे वसूख से कह सकता था। कैसी है मिस शाजिया? वो इसके करीब बैठता पूछने लगा। शाजिया ने रुख फेरते उसे एक घूरी से नवाजा और वापस अपनी ड्रिंक की तरफ मुतवज्जा हुई। लगता है नाराज है मुझसे। मलिक साद ने बातों का सिलसिला चढ़ा। मेरा आपके साथ कोई ताल्लुक नहीं कि नाराजगी और राजीनामा हो, एंड प्लीज लीव मी अलोन।
वो अपनी ड्रिंक का गिलास उठाते वहां से उठ गई। ताल्लुक तो बहुत गहरा बन गया आपके साथ। उसकी आवाज कान से टकराई तो शाजिया ने गुस्से से दोबारा सांस खर्च करते उसकी जानिब देखा। उसे गहरी और बेपाक नजरों से सर से पैर तक ऐसे दिख रहा था जैसे उसकी आंखों में एक्सरे मशीन हो। शाजिया धीरे धीरे चलते उसके करीब आई। अपनी जुबान और अपनी आंखों पर कंट्रोल कर मलिक साहब, उनने मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो इसे मीठी मीठी सी धमकी देती वहां से चली गई, जबकि मलिक साहब आज इतने दिनों बाद उसकी एक झलक देखते हुए रूठा सरचार हो गया था। कुछ तो खास बात थी इस लड़की में जो मलिक साद के दिल को छू गई। रात को अचानक ही हरम को बुखार हो गया। मिसिस हाशमी बुरी तरह बौखला गई। खाजान घर पर नहीं था। इन दिनों वो जरूरी प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में शहर से बाहर गया हुआ था। बहुत मुश्किल से मिसिस हाशमी ने हरम को संभाला। ना हरम वानी के पास जाती, ना वानी यहाँ आती थी। हरम बच्चे आंखें खोलो, दादू की जान। वो बुखार में तप रही थी। मिसिस हाशमी अभी उसे देख रही थी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। वो हरम को एक तरफ लिटाते दरवाजे पर जाकर देखने लगी, जहां वानी घबराते हुए खड़ी थी। टाइम भी, मेरा दिल घबरा रहा है, अजीब सा ख्वाब देखा। हरम ठीक है ना? मुझे बस एक बार उसे दिखा दे। मैं सिर्फ देखूंगी और चली जाऊंगी। 21 साल की वो बानिया सईद इस वक्त मिसेस हाशमी को फरिश्ता महसूस हुई। वानी, हरम बिल्कुल ठीक नहीं, इसे बहुत तेज बुखार है। वो बात भी नहीं कर रही। मिसेस हाशमी के रोने पर वो बेख्तियार तेजी से अंदर की जाने पड़ी, जहां हरम बेसुध पड़ी हुई थी। वानी ने उसे उठाकर अपनी गोद में लिया और उसका जिस्म बुखार में तप रहा था। ताइमी से तो बहुत तेज बुखार है बेटा, अचानक अभी ही हुआ है। ठंडे पानी की पट्टियां रखते ठीक हो जाएगा। आप रोए मत, उन्हें हौसला देती जल्दी से बाउल में ठंडा पानी ले आई और हरम की पट्टियां करने लगी। काफी देर उसके पास बैठी यही करती रही। सादिया बेगम और सईद साहब भी वहीं आ गए थे। सभी परेशान बैठे थे, जबकि दूसरे चाचा जान और उनकी फैमिली से किसी ने देखना भी गवारा ना किया। उन्होंने बिल्कुल भी परवाह न की। पानी बेटा, देखो अगर आराम नहीं आ रहा तो हम हरम को अस्पताल ले चलते हैं। सईद साहब ने परेशानी से कहा, नहीं बाबा, अब काफी हद तक आराम आ गया है। जिस्म का टेम्परेचर नॉर्मल हो गया है। थोड़ा सा उठेगी तो मैं इसे बुखार कर सिरप देती हूँ, इंशाल्लाह आराम आ जाएगा। वानिया ने पूरी यकीन अंदाज में कहा। हरम की आंखें खुली थी। वो अपने सामने वानिया को देखते मुस्कुरा दी। वानी मम्मा। वो वानिया के गले से जोर से लगी। सभी ये मंजर देखकर सख्त हैरान हुए। वो एकदम खिल उठी थी। वानी ने उसके माथे पर बोसा देते उसे बुखार का सिरप पिलाया और फिर उसे अपनी गोद में उसका सर रख दिया। एक पल भी उसे खुद से दूर न किया। वो सो गई थी और उसे सुलाते सुलाते वानी भी उसके पास सो गई। मिसेस हाशमी ने उन दोनों के ऊपर कंफर्टर दुरुस्त कर दिया और वो खुद बाहर आ गई। उन दोनों को प्यार देखते वो बहुत बड़े कुछ सोचने पर मजबूर हो गए थे। वो सुबह सुबह ही घर पहुंचा था। प्रोजेक्ट्स की मीटिंग के लिए गया था और कामयाब होकर लौटा था और सीधा माँ के कमरे की जाने पड़ा। जानता था वो सुबह सुबह जाग लेंगी और हरम भी उनके पास ही सोती थी। जैसे वो धीरे से दरवाजा खोलता अंदर आया, हरम को पुरसुकून सोता देख उसके दिल में भी सुकून की लहर हुई, पर एकदम उसके चेहरे की मुस्कान सिमटी। हरम के साथ वो बहुत गहरी नींद में सो रही थी। उसे हरम के पास देख गजान के चेहरे के जाविये बिगड़े थे। मतलब मेरे पीछे यहाँ आती रही है, सिर्फ मेरे सामने ड्रामा किया था। वो अपने चेहरे पर हाथ फेरता शदीद देश में आया था और आगे बढ़ते हरम को थोड़ा सा वानी से दूर किया, जो किसके साथ चिपक कर सो रही थी। वानी से दूर होने पर वो बुरे से मुंह बनाकर किसमिसाई। इस तरह कंफर्टर देता, उस तरह दूसरी तरफ आया, वानी को झटके से बाजू से पकड़ता खड़ा कर गया। वो जो कुछ देर पहले सोई थी और गहरी नींद में थी, यूं किसी के झटका देने से के बुरी तरह लड़खड़ा के वो काबिल के सीने से जा लगी। गजान ने सख्ती से उसे दोनों बाजू से पकड़कर झिंझोड़ते अपने मुकाबिल खड़ा किया। होश में आओ, किसकी इजाजत से तुम हरम के पास आई? मना किया था ना मैंने तुम्हें, लेकिन तुम पास नहीं आती। वो दबा दबा गुस्से से चिल्लाया। वानिया के हवास गजान को देखते आहिस्ता आहिस्ता जागने लगे थे, लेकिन अभी वो कुछ भी कहने की पोजीशन में नहीं थी। नजर बेइख्तियार भटक कर हरम की जानिब जा उठी। उसकी तरफ मत देखो, मेरी बात का जवाब दो वानिया साहिब। वो फिर से गिराया। छोड़े मेरा हाथ, दुख रहा है। वानिया ने अपना बाजू छुड़ाने की नाकाम कोशिश की। उसे गुस्सा से दरवाजा के पास ले आया और दरवाजा खोलकर उसे कमरे से बाहर निकाल दिया। वहीं वानिया का दिल बुरी तरह टूटा, जैसे उसके अंदर सब कुछ खत्म हो गया हो। ये शख्स वानिया से इतनी नफरत करता था
कि बिना सोचे समझे कमरे से बाहर निकाल दिया, इससे पहले कि उसे घर से भी निकालता। वो अपने आंसू जब्त करते बाहर की जाने पड़ गई। रुको! गजान की सख्त आवाज घर पे गूंजी। मिसेस हाशमी जो हरम को देखते कमरे की तरफ जा रही थी, गजान और वानिया को बाहर देख ठटक कर उठे। तुमने अपनी बात का पास ले रखा, इंतहा की बेशरम लड़की हो तुम। मना किया था ना कि मेरी बेटी के पास मत आओ, लेकिन तुम्हें अपना आप प्लेट में रखकर मुझे पेश करना है ना, इसलिए तुम उसका सहारा लेती हो। बहुत आग लगी है तो माँ बाप से कहो किसी लड़के को देखकर तुम्हारी शादी करवा दे। उसे वानी के किरदार को भी आज नहीं बख्शा था। 2 आंसू टूट के उसके गालों पर बह निकले। वानी बिल्कुल खामोशी से वहां से पलट गई। वानी बेटा रुको। मिसेस हाशिमी ने उसे रोकना चाहा, लेकिन गजान ने उनका हाथ थाम लिया। जाने दे उसे। अब की बार गजान का लहजा धीमा था, वो जा चुकी थी। मिसेस हाशमी ने गुस्सा से गजान का हाथ झटका। जी चाहता है थप्पड़ों से आपका मुंह लाल कर दो काजी। जिस तरह आज आपने एक औरत की तजलील की है, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आप मेरे बेटे हैं। मेरी तरबियत में ही कोई कमी रह गई होगी जो आप औरत की इज्जत करना ना सिखा सकी। माँ! उसे बेयकीनी से माँ को पुकारा। मत कहो मुझे माँ, अफसोस हो रहा है कि मैं आपकी माँ हूँ। वो रोते चली जा रही थी और गजान उनकी हालत देखता अपने आप को जैसे मुजरिम समझने लगा। बाबा, दादो, वानी मामा अचानक हरम को कमरे के दरवाजे से पे देखते मिसेस हाशमी फौरन उसकी जानिब लपकी। हरम बेटा, आप क्यों उठ गई मेरी जान? आपको बुखार है? चलिए अंदर। मिसेस हाशमी से अंदर वापस लेकर बढ़ गई कि गजान वहीं खड़ा रह गया। शाजिया दिन के वक्त गहरी नींद सो रही थी कि अचानक उसका दिल मतलाने लगा। फौरन उठकर बाथरूम का रुख किया। वॉमिट करते उसकी हालत बहुत खराब होने लगी। वो बहुत मुश्किल से अपने वजूद को घसीटते कमरे की जानिब वापस आई। बिस्तर पर बैठते उसका दिमाग बुरी तरह मौफ हो चुका था। वो पहली बार ये सब महसूस नहीं कर रही थी। इससे पहले भी वो इस मरहले से गुजर चुकी थी और आज ये सब सोचते उसके दिल को कुछ हुआ। घड़ी पर टाइम देखा तो दिन के 12 बज रहे थे। रात को जागना और दिन को सोना ये उसकी रूटीन में शामिल था। तैयार होते वो फौरन घर से बाहर निकली और हॉस्पिटल का रुख किया। अपनी दोस्त को सारी कंडीशन बताई और अपना चेकअप करवाया। जिस चीज का डर था वही हुआ। वो प्रेग्नेंट थी। अपना सर हाथों पे गिराए वो गहरी सोच में डूब गई। यकीनन ये उस मलिक साद का ही काम था जिसने नशे की हालत में उसका फायदा उठाया। उसे रह रहे कि मलिक साद से ज्यादा खुद पर गुस्सा आ रहा था कि क्यों नशे में इतनी धुत हो गई थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या कर रही हो। तो शाजिया बेगम, ये गुनाह है। अपनी दोस्त से उसने अबॉर्शन का कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। प्लीज रिता, मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैं ये बच्चा पैदा नहीं कर सकती। मेरी कंडीशन तुम समझने की कोशिश करो। देखो, वो अपनी बात रिदा को समझा नहीं पा रही थी और रिदा किसी सूरत भी ये गुनाह करने को तैयार नहीं थी। ये सब कुछ करने से पहले तुम्हें सोचना चाहिए था। शाजिया, मैं एक बच्चे को इस दुनिया में आने से पहले नहीं मार सकती। एक बच्चे का कत्ल पूरी इंसानियत का खतरा है। सॉरी, चाहे तुम मुझे कुछ भी कहो, लेकिन मैं ये गलत काम नहीं कर सकती। ठीक है, तुम मत करो। पैसे लेकर कोई भी ये काम कर देगा, समझी? तो तुम इस बच्चे के बाप से शादी क्यों नहीं कर रही थी? यकीनन एक वही होगा जो तुम्हारी मदद कर सकता है। तुम पागल हो? बच्चे की वजह से मैंने पहले भी तलाक लिया, अब दोबारा इस बच्चे की वजह से मैं शादी कर लूं? मुझे इस बच्चे से छुटकारा हासिल करना। तुम अपनी इंसानियत का लेक्चर जारी रखो, मैं जा रही हूँ। शाजिया बेहसी से कहते डॉक्टर रिदा के रूम से बाहर निकल गई कि अचानक उसकी टक्कर इत्तफाकन हादसन ही सही साद मलिक से हो गई। यू ब्लडी रास्कल, तुम्हारी वजह से मेरी जिंदगी में फिर से भौंचाल आ गया है। दिल करता है तुम्हें जान से मार दूं। उसकी गर्दन तक पहुंचने के लिए वो गुस्से से आगे बढ़े, लेकिन मिस्टर साद झटके से एकदम पीछे हुआ। क्या हो गया? आज कुछ ज्यादा ही जोश में लग रही हो। क्या ख्याल है रूम बुक करवा लूं? आंख वहीं करता कहता उसे फिर से तपा गया। जो बीज पहले बोया है ना, उसको तो काट लूं, उसके बाद तुमसे मिलती हूँ। शाजी की बात पर वो उलझा जो सीधा हॉस्पिटल से बाहर जा चुकी थी। सामने उसकी नजर एक तरफ गई जहां वो अभी निकली थी। वो गायनी वार्ड थी। मतलब शाजिया प्रेग्नेंट है। साद मलिक को जोर का झटका लगा। तभी वहां से डॉक्टर रिदा बाहर आते दिखाई दी। कैसे हैं मिस्टर मलिक? और अब आपकी सिस्टर का क्या हाल है? रिदा साद मलिक को जानती थी। वो अक्सर अपनी बहन को लेकर यहाँ आता था, जिसके शौहर की कुछ अर्सा पहले डेथ हो गई थी। लेकिन उसकी बीवी, जो कि साद मलिक की बहन थी, वो प्रेग्नेंट थी और इसके लिए वो अपनी बहन को डॉक्टर रिदा से चेकअप के लिए लेकर आता था। जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो ठीक है।
یہ وہ شازیہ یہاں کیا کر رہی تھی؟ آپ جانتے ہیں شازیہ کو؟ ردا کو حیران نہیں. جی دوست ہے. ساتھ نے دھیرے سے کہا. اگر آپ ان کے دوست ہیں تو پلیز ان کو منع کریں. لیکن چھوڑے, انہوں نے میری بھی نہیں سنی تو آپ کی کیا ہی سنے گی؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں. کچھ نہیں مسٹر سعد, کچھ حادثے ہماری زندگی میں ہمیں ایک سبق سکھا جاتے ہیں, لیکن ایک ہی شازیہ ہے اپنے ساتھ ہوئے حادثے سے کوئی سبق نہیں سیکھتی. لیکن وہ یہاں کیا کر رہی تھی؟ آئی تھنک وہ جاننا چاہ رہا تھا. ڈاکٹر ردا اس کو بتا نہیں رہی تھی اور وہ مزید تجسس کا شکار ہوتا. یس یو آر رائٹ, شی از پریگنینٹ اینڈ افسوس وہ یہ بچہ نہیں چاہتے. ڈاکٹر ردا شازیہ کے متعلق ملک سعد کو بتا دینے لگی تھی, جسے سنتے ہی وہ زلزلوں کی زد میں آیا تھا. وہ اپنے کمرے میں آتے پوٹ پوٹ کر رو تھی. آج کا اذان نے جو بھی اس کے ساتھ کیا تھا اور جو کچھ کہا وہ اس سے برداشت نہیں ہوا تھا. اتنا دل دکھا تھا کہ اس کی کسی بھی بات کا کوئی جواب دیکھ کر نہیں آئی تھی. کسی کی محبت کو اس طرح روننا اور شک کی نظر سے دیکھنا, اسے صرف اور صرف غازان کی سوچ پر افسوس ہوا. ارے وانی, تم کب آئی اور حرم کی طبیعت کیسی؟ اس نے کمرے میں دیکھتے ہوئے سعدیہ بیگم اندر چلی آئی. بہت تھا, حرم کو پتہ کرنے جا رہی تھی. لیکن پانیہ کے کمرے کی لائٹ آن دیکھتے اس کے پاس آ گئی. امی اب بھی آئی ہوں, اس نے اپنے آنسوں کو پوچھتے ہوئے کہا. کوئی بات ہوئی ہے حرم, ٹھیک ہے؟ میں بیٹا وہ اسے یوں ہوتا دیکھ پریشان ہو گئی تھی. جی مما ٹھیک ہے, کسی نے کچھ نہیں کہا. وہ اس کے مختصر جواب پر تھوڑا سا پریشان ہو گئی. ہر وقت بولنے والی ان کی بیٹی اس وقت صرف روئے چلی جا رہی تھی. مما وہ آپ نے بتایا تھا نا کہ ایک رشتے کا جو آپ کو اچھا بھی لگا تھا. ہاں بتایا تھا, کیسر کا رشتہ, میری دوست کا ہی بیٹا ہے. ہاں کیا ہوا؟ اسے آپ ہاں کر دیں مما, میں شادی کے لیے تیار ہوں. دل پر پتھر رکھتے بہت سنجیدگی کے ساتھ وہ ماں سے کہہ رہی تھی. اور اس کی اس اچانک فیصلے پر سعدیہ بیگم ہر درجے حیران تھی. اچانک سے اس کی آگے گاڑی آئی. شازیہ کو اپنی گاڑی روکنی پڑی. شازیہ نے غصے سے گاڑی سے باہر نکلتے ملک سعد کو دیکھا, جو اپنی گاڑی سے باہر نکلتا اس کی جانب پڑا تھا. کیا بدتمیزی ہے یہ, کیوں راستہ روکا ہے میرا؟ شازیہ نے غصے سے اسے گھورتے سخت لہجے پوچھا تو اس کے سامنے کھڑا اسے گھورنے لگا. آر یو پریگننٹ؟ اس کی بات پر شازیہ نے لب نیچے. بتا دیا تمہیں ڈاکٹر ردا نے, اس کے پیٹ میں بھی کوئی بات نہیں ٹکتی ہے. شازیہ غصے سے بولی. یہ میرے سوال کا جواب نہیں ہے شازیہ, جو میں نے پوچھا ہے اس کا جواب دو. او ہیلو, اپنے کام سے مطلب رکھو. میری لائف میں انٹرفیئر کرنے کی کوشش بھی کی تو اچھا نہیں ہوگا, اور ہٹاؤ اپنی گاڑی راستے سے. وہ غصے سے بولتے واپس پلٹی کہ ملک سعد نے اس کی کلائی غصے سے تھامے اپنی جانب واپس چل جا. مجھے مطلب نہیں ہوگا تو کسے ہوگا؟ لاسٹ ٹائم. وہ گہرا سانس پڑ گیا. دیکھو شازیہ, میں نہیں جانتا مجھ سے پہلے تم کتنوں کے ساتھ اپنی زبان کو لگام دو. مجھ پر کوئی الزام لگانے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکو. اور رہی بات اس بچے کی, تو میں جانوں اور یہ بچہ, تم اس کے باپ نہ بنو. وہ انتہائی بدتمیزی سے بولی, کیونکہ جو بات ملک سعد کرنے والا تھا وہ شازیہ سمجھ گئی تھی. سعد ملک نے اپنی مٹھیاں سختی سے بلجھی, اور ہاں وہ پلٹی تھی. اگر اتنی کریکٹر لیس ہوتی تو 3 سال ہو گئے ہیں میری ڈیوورس کو, اب تک ڈھیروں ناجائز بچے پیدا ہوتے. بکواس بند کرو اپنی, میں نے ایسا کچھ نہیں کہا, میں بس یہی جاننا ہے کہ یہ بچہ میرا ہے نا. سعد ملک کو اپنی آواز کھائی سے آتی سنائی دی. یہ بچہ جس کا بھی ہو, لیکن بہت جلد. میں اس سے چھٹکارا, تم ایسا کچھ نہیں کرو گی شازیہ, فنت جان لے لوں گا میں تمہاری. وہ غصے سے دبا دبا چلایا. چلو میرے ساتھ. وہ زبردستی سے لیے اپنی گاڑی کی جانے پڑا. کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے, چھوڑو مجھے, وہ چلائی. لیکن سعد ملک نے اس کی ایک نہ سنی. اسے شازیہ سے کسی بھی اچھے کی امید نہیں تھی. اس بچے کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مار سکتی تھی, اور سعد ملک جانتا تھا کہ وہ اس کا ہی بچہ ہے, اور اس کی خاطر وہ کچھ بھی کرنے کو تیار تھا. مسز ہاشمی نے اسے حرم کی خراب طبیعت کا اور وانی کے آ کے اسے سنبھالنے کے بارے میں بتا دیا. وہ بہت بری طرح شرمندہ ہوا. اسے اپنے آپ سے گھن آئی. وہ لڑکی اس کی بیٹی کی تیمارداری کر رہی تھی, اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی, اور بدلے میں اسے کیا ملا؟ غازان سے دھتکار اور سخت الفاظ. وہ کلائی سے تھامے جو باہر دھکا دیا. اسے سوچتے غازان کا دل بہت بری طرح دکھا تھا. حرم باپ کو دیکھ کر کچھ حد تک اب ٹھیک ہو گئی تھی, لیکن وہ بار بار وانی کو یاد کر رہی تھی. مسز ہاشمی نے غازان سے بات چیت بند کر دی تھی کہ جب تک وہ وانی سے معافی مانگ کے اسے یہاں نہیں لاتا, اسے معاف نہیں کرنے والی تھی.
اور معافی مانگنا تو غزان کی سرشت میں شامل ہی نہیں تھا۔ کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ ملک سعد اس سے پہ بچھڑی شیرنی کی طرح چپٹی تھی جو اسے اپنی حویلی لے آیا تھا اور اپنے کمرے میں لاتے بستر پر پٹک دیا تھا۔ فون پہ وہ مولوی صاحب کا بندوبست کرنے لگا۔ اسے ابھی اسی وقت شازیہ سے نکاح کرنا تھا۔ کیا بول رہے ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہوگا ملک صاحب، میں آزاد پنچھی ہوں، قید میں رہنا میں نے نہیں سیکھا۔ تمہیں یہ بچہ چاہیے، میں پیدا کر کے تمہیں یہ بچہ دے دوں گی، لیکن تم سے نکاح کر کے تمہاری قید میں نہیں رہوں گی، کبھی بھی نہیں، سمجھے تم؟ وہ نہ جانے کس زام میں یہ باتیں کر رہی تھی۔ ملک سعد غصہ سے اس کی جانب بڑھتا اسے بازو سے پکڑتے جھنجھوڑ گیا۔ میری بات کان کھول کے سنو، میں اپنے بچے پہ ناجائز ہونے کا ٹھپا نہیں لگانا چاہتا۔ اسے چپ چاپ نکاح کرو اور بچہ پیدا ہونے تک یہی رہو گی، اس کے بعد تمہیں آزاد کر دوں گا۔ اس کو سر لہجے میں غراتے ہوئے بولا تو شازیہ اپنے ہونٹوں کو دانتوں تلے دبائے کاٹنے لگی۔ شدید اضطرابی کیفیت میں اس کا یہی حال تھا۔ سعد کا جی چاہ رہا تھا کہ اس کے لبوں پر خوب ستم ڈائے، لیکن وہ فی الحال چپ ہو گیا۔ باہر نکلتے ہوئے شازیہ کے ڈیڈ مسٹر الطاف سے بھی رابطہ کر گیا جو پاکستان آئے ہوئے تھے۔ ان کو فون پہ مختصر بات بتاتے انہیں اپنے گھر آنے کی دعوت دی تھی۔ کچھ ہی دیر میں الطاف صاحب کی موجودگی میں ان دونوں کا نکاح ہو گیا۔ جس چیز سے بچ کے وہ غزان سے طلاق لے کر آئی تھی، آج پھر اسے اسی سٹیج پر آن کھڑی ہوئی تھی۔ ملک سعد، میری بیٹی ایک ضدی اور اڑیل لڑکی ہے، امید کرتا ہوں اسے تم لگام ڈال لو گے۔ الطاف صاحب نے شریر مشرر بار نگاہوں سے شازیہ کو گھورتے ہوئے کہا تو شازیہ کا منہ بن گیا۔ سب لوگوں کے جانے کے بعد ملک سعد اس کے پاس کمرے میں آیا جہاں وہ جوالا مکھی بنی کھڑی تھی، سیدھی اس کی گرفتار باندھ تک پہنچ گئی۔ مجھ سے نکاح کر کے خود کو بہت ٹیس مار خام مت سمجھنا اپنے آپ کو، مجھے وہ غزان خام نہیں لگام ڈال سکا تو تم کیا چیز ہو؟ وہ جھٹکے سے اس کا کالر چھوڑتے واپس پلٹی کہ ملک سعد نے اسے واپس اپنی طرف کھینچتے موڑا اور شدت سے اس کے لبوں پر جھکا اور اس کی سانسوں کا گھلا گھونٹ گیا۔ وہ بے آب ماہی کی طرح تڑپی تھی، لیکن اسے راہ فرار نہ ملی۔ اس کی سب باتوں کا جواب اس کے نازک لبوں پر ظلم ڈھا کے اسے دے رہا تھا۔ اسے یوں ہی بستر پر گرا اور بستر پر گرنے سے پہلے اس کی کمر کے گرد ہاتھ رکھ لیا تاکہ اس کے پیٹ پر کوئی چوٹ نہ آئے، لیکن اس کے لبوں کو سخت دنداری کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ گہرے سانس لیتا وہ ذرا سا پیچھے ہٹا تو اپنے سامنے اس بدحاس لڑکی کو دکھا۔ وہ اور تھا، میں ملک سعد ہوں۔ اس نے تو تمہیں بہت آسانی سے چھوڑ دیا، مجھ سے ایسی امید کم ہی رکھنا، کیونکہ ان 9 ماہ میں تمہیں اپنا اس قدر عادی بنا دوں گا کہ تم مجھے چھوڑ کر کہیں جا ہی نہیں پاؤ گی۔ وہ اس کے اوپر جھکا اور اس کے دونوں اطراف ہاتھ رکھے گمبھیر لہجے میں سرگوشی کرتے بولا، اپنی اس خوش فہمی سے باہر نکل آؤ ملک صاحب۔ شازیہ نام کی چڑیا کو قابو کرنا آسان کام نہیں ہوتا۔ اسے پھر سے چیلنج کر گئی جواباً اس کی شرٹ 1 منٹ میں اس کے تن سے ریموو کرتا، بنا اس کو سوچنے سمجھنے کا موقع دیے۔ اس کے کندھے پر اپنے لب کاڑ گیا۔ وہ سیسک اٹھی، آج رات ملک سعد کی باہوں میں سے نکل کر دکھانا تو مان جاؤں گا تمہاری بات۔ وہ اپنا غصہ ضبط کرتے اس کے کندھے پر لو بائٹ بنا تھا اسے سسکنے پر مجبور کر گیا۔ پیچھے ہٹو وحشی انسان۔ اس قدر سختی تو غزان نے بھی کبھی نہیں چھوا تھا، بلکہ جب وہ غزان کو منع کرتی تھی تو وہ کبھی اس کے قریب نہیں آتا تھا۔ کتنے دن وہ غزان سے اپنا آپ دور رکھتی۔ 1 سال میں بہت ہی کم اس نے غزان کو اس کا حق دیا تھا، پر ملک سعد بھی اس کی ایک بھی سننے کو تیار نہیں تھا، یہاں تک کہ اسے سانس لینے کی مہلت بھی نہیں دے رہا تھا۔ اسے اپنی شدتوں کو ڈھاتے اسے کچھ پل میں ہی بے بس کر گیا تھا۔ کیا ہوا؟ بس اتنا سا دم تھا؟ اس میں شدتیں ڈھانے کے باوجود سعد نے اس کے پیٹ پر ذرا سا وزن نہیں ڈالا تھا۔ شازیہ کی خاموشی پہ وہ زیر لب مسکرایا اور اب کی بات بہت محبت سے اسے سمیٹا۔ پہلی بار جو اس کے قریب آیا وہ ہوش میں نہیں تھی، لیکن آج وہ مکمل طور پر ہوش میں تھی اور سعد ملک کے جذبات پہ آگ لگا گئی تھی، جو ون اینڈ یونیک تھی۔ زندگی کے لیے ایک ایسے لائف پارٹنر کو چن گیا جو کہ طلاق یافتہ تھی۔ اس لڑکی کو اپنا جنون بنانے لگا تھا اور اس جنون نے اسے بہت تکلیف سے آشنا کرنا تھا۔ مبارک ہو، رشتہ پکا ہو گیا، بہت بہت مبارک ہو۔ وہ جو حرم کے ساتھ وانی سے معافی مانگنے آیا تھا، آگے چچا جان کے گھر آئے مہمانوں کو دیکھ وہ وہیں دروازے پر ٹھٹک کے رک گیا۔ اس کی والدہ بھی یہی موجود تھی، مطلب وہ جانتی تھی، اسے ہی کسی نے بتانا ضروری نہیں سمجھا۔ وانی ماما، وہ خاتان کی گود سے اترتے وانیہ کے پاس بھاگتی گئی
وہ جو لال چنریا سر پر اوڑے بالکل چپ سی سر جھکائے بیٹھی تھی، حرم کی آواز سنتی بری طرح چونکی۔ حرم کے منہ ماما کا لفظ وانیہ کے لیے سن کے وہاں آئے مہمان بھی پوری طرح چونکے، جبکہ وانیہ نے ویسے دیکھا جس کی گود میں چڑھ کر بیٹھی اس کا گال چونکے۔ پاری ماما، اس کا چہرہ اپنا دونوں ہاتھوں میں بڑھتے اس کے گلے سے لگ گئی۔ یہ بچی کیا کہہ رہی ہے؟ مسز خالد نے ناگوارے سے کہا تو سبھی ہنس دیے۔ ارے یہ بچی ایسے ہی وانی سے محبت میں ایسے کہتی ہے، آپ لوگ ٹینشن نہ لیں۔ مسز ہاشمی مسکراتے ہوئے بولی، حرم بیٹا یہاں آؤ دادو کے پاس۔ مسز ہاشمی نے اسے پیار سے پکارا، نہیں یہ میری مہربانی مما ہے۔ وہ ضد کرتی بار بار اس کی گلے سے لگتی اسے مما بول رہی تھی، جبکہ غازان پلکے جھپکے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ آج ہی تو وہ حرم کی اجازت دیتا یہاں لایا تھا کہ وانی کو وانی مما کہہ سکتی ہے، لیکن اسے آگے سے یہ سرپرائز ملے گا اسے اندازہ نہیں تھا۔ بابا، حرم نے غازان کو وہی دروازے پر استدا دیکھ جلدی سے بھاگتے باپ کا ہاتھ تھاما اور اندر کھینچ لائی اور وانیہ کے ساتھ بٹھا دیا۔ اس کی اس حرکت پر سبھی حیرت زدہ رہ گئے۔ خود وانیہ کا سانس بھی حلق میں اٹکا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ غازان اس کے قریب آیا ہے۔ یہ سب کیا ہے سعدیہ؟ آپ کی بیٹی کا کسی اور شادی شدہ مرد کے ساتھ چکر؟ ایک منٹ، غازان سے برداشت نہ ہو تو فوراً کھڑا ہوتا، اونچی آواز میں بولتا، ان سب کو حیران کر گیا۔ خبردار کسی نے وانی کے کردار پر انگلی اٹھائی تو اس کا کردار رب کی رحمت کی طرح سے پکیزہ ہے۔ اس کے الفاظ سنتے سبھی کو سانس سن گیا۔ معاف کرنا سعدیہ، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تمہاری بیٹی کے لیے کوئی اس قدر دیوانہ ہوگا۔ امی پلیز فار گاڈ سیک ایسا مت کسی پر الزام تراشی کرے۔ ان کے بیٹے عرفان نے ماں کو منع کیا۔ آپ غلط سمجھ رہی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہم آپ کو ہاں ہی کیوں کہتے؟ سعدیہ بیگم نے سب سے کہا، چلو ابھی بھی دیر نہیں، سوچ لو۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے ہو بولی اور پھر خاموشی سے باہر نکل گئی۔ عرفان بھی سر نفی میں جھٹکتا باہر نکلا اور ساتھ ہی ان کی فادر بھی۔ یہ سب کیا ہے غازان، ہمیں کچھ سمجھاؤ گے؟ مسز ہاشمی برہم ہوتے ہوئے کہنے لگی، چچا جان مجھے آپ سے وانی چاہیے۔ وہ سیدھا سعید صاحب کے پاس جاتا ان کے پاس پنجوں کے بل بیٹھا، اپنا یہ مدعا بیان کر گیا۔ وانی کو تو 440 واٹ کا کرنٹ لگا۔ اگر آپ مجھے اس قابل سمجھتے ہیں تو پلیز انکار مت کیجیے گا۔ میں جانتا ہوں بہت زیادہ میں روٹ رہا ہوں اور بہت برا بھی، پر پھر بھی جیسا بھی ہے آپ کے سامنے میں ایک بیٹی کا باپ بھی ہوں۔ اعتراض ہو تو بے شک کر سکتے ہیں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ کبھی بھی آپ کی بیٹی کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دوں گا۔ وہ اتنے پیارے انداز میں وانیہ کو مانگ رہا تھا کہ سعید صاحب انکار ہی نہ کر سکے تھے، اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے وہ مسکرا دیے، جبکہ سعدیہ بیگم اور مسز ہاشمی کے چہرے کو بھی مسکان نے چھوا۔ وانیہ کی آنکھیں پانیوں سے بھر گئی۔ وہ اپنی اس دن کی بے عزتی بھولی نہیں تھی، لیکن سر جھکائے وہ حرم کو بس پیار کیے جا رہی تھی۔ اس نے بھی اس رشتے سے انکار نہیں کیا تھا۔ وہ حرم کو دکھ نہیں دینا چاہتی تھی، اور اس کے لبوں سے ادا ہونے والے الفاظ وانی ماما، اس پہ تو وہ قربان جاتی تھی۔ باقی غازان کو تو معاف کرنے کا اس کا بالکل بھی کوئی ارادہ نہیں تھا۔ شازیہ ساری رات سات ملک کی شدتوں کو سہتے صبح نڈال سے اپنے وجود کو سمیٹ کر ساتھ کے طاقتور مردانہ وجود کو دیکھتی غصے سے پیچھے ہٹی۔ موٹا سانٹ غصے سے اس کے منہ سے نکلے الفاظ ساتھ کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ وہ سو رہا ہے، جبکہ وہ من پسند عورت مرد کی باہوں میں ہو تو وہ کب سوتا ہے؟ یہاں آنا جانا آؤ نہ جان پھر بتاؤں تمہیں۔ اسے بازو سے پکڑتے واپس اپنی جانب کھینچ گئے۔ خبردار ساتھ مری، آج آپ اب اگر مجھ پر کوئی ظلم ڈھایا تو مجھے اس قدر شدید بھوک لگی اور میرا بلڈ پریشر بھی لو ہو رہا ہے، مجھے وامٹ ہو جانی ہے اگر تم نے بھی کوئی جارحانہ حرکت کی تو۔ اسے انگلی اٹھاتے پہلے ہی وان کر کے ملک سعد کا کہکا برجستہ تھا۔ اس کی شدتوں پر ایک رات میں ہی ڈر گئی تھی، اور وہ دھیرے سے اس کے ماتھے پر لب رکھتا اس کے مسکراتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ اٹھو شاور لو اور نماز پڑھتے ہیں، پھر تمہارا ہیلتھی بریک فاسٹ ریڈی کرواتا ہوں۔ نماز؟ اسے تو سب باتوں میں ایک ہی بات سمجھ آئی، ہاں نماز، فجر کی نماز، اور مل کر پڑھیں گے۔ اسے جوش سے اٹھاتے اپنی گود میں بٹھا گیا۔ وہ میں نے تو کافی عرصے سے نماز ہی نہیں پڑھی، میں شازیہ کہتے ہوئے شرمندہ ہو رہی تھی۔ ساتھ میں اس کی پلکوں کو بے اختیار چھوا۔ اس کا یہ لمس شازیہ کے دل پر جا لگا۔ میں کون سا 5 وقت کا نمازی پڑھتا ہوں، لیکن آج سے شروع کروں گا، اور اللہ کا شکر ادا کرنا ہے ہر چیز کے لیے جو اس نے عطا کی۔ تم میری امامت میں نماز پڑھنا، میں سکھا دوں گا۔ وہ اپنے سینے سے لگاتا اسے بہت پیار سے بول رہا تھا۔ غازان 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا، اور وہ ایک وقت بھی اللہ کے حضور سجدہ ریز نہیں ہوتی تھی۔ غازان نے اسے 1-2 بار کہا تھا، لیکن
को इस तरह सुनाई दिया कि वापस गजान कुछ कह ना सका। माँ ने दीनी मामलात में कभी सख्ती नहीं की थी, बाप को बिजनेस से फुर्सत दी थी। कौन सिखाता नमाज, लेकिन आज वो अपने शौहर की इमामत में पहली बार अपने होश हवास में नमाज पढ़ रही थी। दुआ के लिए हाथ उठाए तो शर्मिंदगी से उसकी आंखों से आंसू निकले। अपनी गुजरी जिंदगी का एहतसाब किया, को तो कोई नेकी याद आई। उस शिद्दत करिया से रो दी। साद ने उसे रोने दिया। शायद उसी लम्हे उसके दिल पर लगी मोहर हट जाए। साद अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगता सजदा रेस हुआ। उसे गुनाह ही तो हुआ था, बिना किसी ताल्लुक, किसी जायज रिश्ते के। वो जज्बात की रोह में बहकर शाजिया के करीब चला गया, लेकिन अल्लाह ने बर वक्त उसके दिल पर मोहर को हटा दिया और उसने शाजिया से निकाह कर लिया। वो सजद हुए निकाह के बाद तौबा कर ली। बेशक तौबा करने वाला अल्लाह को बहुत पसंद है। अब बारी शाजिया की थी। अल्लाह ने उसकी तरफ पे उसके दिल को बदलना था। निकाह होते ही रुखसती करते वो गजान के कमरे में उसकी सेज सजा के बैठी थी। सेज कुछ ज्यादा सजी ना थी, लेकिन मोतिये के फूलों की लड़ियां माहौल में खुशगवार असर डाल रही थी। हरम आज बेइंतहा खुश थी। उसकी वानिया की जैसा ही ड्रेस पहना था और दिन भर उछल कूद करके अब थक खाकर सो गई थी। वानिया ने उसे अपने पास ही सुलाना चाहा, लेकिन मिसेस हाशमी ने मना कर दिया। साथ ही काफी नसीहतें भी की, जिन्हें सोचते वो अपने दिल के मुकाम पर हाथ रखी थी। ये दिल आज नहीं, बहुत अरसे से गजान की राह का मुसाफिर बना हुआ था, और ये राज तो उसने आज तक किसी से भी नहीं शेयर किया था। लेकिन दिल के मुसाफिर को मंजिल मिल ही गई थी। दरवाजा खोलते गजान अंदर दाखिल हुआ तो वानिया ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपनी ज्वेलरी उतार रही थी। कुछ ज्यादा जल्दी नहीं कर दी, वो थोड़ा शिकवा कर गया। आपके लिए नहीं तैयार हुई थी, अपनी हरम के लिए थी। वो नरूठी अंदाज में धीरे से बोलती नजरें फिर गई थी, जबकि दिल इतनी बुरी तरह धड़क रहा था कि यूं लग रहा था कि अभी बाहर आ जाता। मैं हैक कर दूं? गजान ने लब भेजे। इतना धीमा अंदाज। वानिया ने शादी मर्द की कैफियत तारीफ होने लगी थी। आपके आप पे अच्छा नहीं लगेगा, ये नाटक क्यों कर रहे हैं आप? यहाँ कोई नहीं है, आप अपने असल में वापस आ जाए। वो आपकी बार हौसला करती तरह का बोली थी। उसे शदीद गुस्सा आ रहा था। ये शख्स अब उसे सब कुछ बोलेगा, लेकिन एक सॉरी नहीं बोल सकेगा। वानी, वो इसका हाथ थाम गया। वानिया के दिल की धड़कन अब तो सच में रुक गए। आई एम सॉरी। उस दिन जो भी बकवास की, उसके लिए दिल से शर्मिंदा हो। तुम्हारा उस दिन खामोशी से जाना मुझे बहुत तकलीफ दे गया था। इतने दिन में इस तकलीफ की आग में जलता रहा कि कब मौका मिले और तुमसे माफी मांगो। फिर सोचा ऐसी माफी मांगने का फायदा नहीं है, तो मैं अपनी महरम बना के तुमसे आज की रात माफी मांगूंगा। मुझे चुटकी काटे। वो बोले भी तो क्या? क्यों? क्या हुआ? वो हैरान हुआ। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आप वही गजान है। आप नहीं, मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। अपने चेहरे पर हाथ फेरते पूछ रही थी। तुम्हें यकीन दिला? वो जैसे शरारत पर आमादा हुआ। वानिया मासूम ने नासमझी से इस बात पर सिर हिलाया तो वो एक लम्हे में उसकी कमर में हाथ डालता, उसे पीछे की तरफ जरा सा बैंड के उस पर झुका और लबों से 1 इंच के फासले पर थम सा गया। दोनों की सांसें गहरी हुई और अगले ही पल गजान ने उसके लबों को अपनी दस्तरस में लिया। वानिया ने उसकी शर्ट को कंधों से जोर से मुट्ठियों में दबोच लिया। अपनी मनमानी करता वो पीछे हटता, उसे सीधा कर गया। आगे यकीन? वो मायनी खेजी से पूछ रहा था, जबकि मानिया ने बेख्तियार अपने लबों को छुआ। मुझे कहते हैं कि शादी की आग लगी हुई है, अम्मा अब्बा से को शादी करवा दे। अपने बारे में क्या ख्याल है? वो माथे पर बल डाले पूछती सीधा गजान के दिल में उतरी जा रही थी। 1 मिनट, अम्मा अब्बा नहीं माँ बाप कहा था, और मेरी तो तुम पूछो मत। आग तो बहुत छोटी चीज है। इस वक्त आतिश फिशा बना हुआ हूं मैं, और अब तुम्हें 9 बात पता चलेगा जब तुम्हें मम्मा बनाऊंगा। उसे एक झटके से बाहों में बढ़ता बिस्तर पर ले आया था। मैंने तो भी आपको माफ भी नहीं किया। वो इतराई। सुबह एक साथ माफी मांग लूंगा। वो लाइट्स ऑफ करता, उसके लबों पर झुकता, मोहब्बत का फक्कल लगा गया। शाजिया शाम तक बिल्कुल फ्रेश हो गई थी। इन 3 सालों में पहली बार उसका दिल अपनी बेटी से मिलने को बेचैन हुआ था, और उस बात का इजहार उसने मलिक साद से भी कर दिया था। एक लम्हे को वो सोच में पड़ गया, अगर तुम नहीं चाहते तो मैं अभी नहीं मिलती उससे। तुम्हें बच्चा देने के बाद तुमसे अलग हो जाऊंगी, तब उससे। तुम बहुत आगे का सोच रही हो डार्लिंग। अगर तुम अपनी बेटी को मिलने के लिए तरस ही रही हो तो जाओ, हो सकता है उसका बाप तुम्हें उससे मिलने दे। लेकिन मुझसे ऐसी उम्मीद कभी मत रखना, क्योंकि तुम्हारे इरादे फिर से वही है।
پر میں غازان نہیں ہوں، ملک سعد ہوں۔ یاد رکھنا، مجھ سے الگ ہونے کے بعد اس بچے پر تمہاری پرچھائی بھی نہیں پڑنے دوں گا۔ وہ اسی کے پیٹ کو نرمی سے چھوتے سخت الفاظ میں کہتا باہر نکلنے لگا کہ وہ رک گیا۔ تیار ہو کے باہر آ جاؤ، میں انتظار کر رہا ہوں۔ شازیہ کو لیے وہ غازان کی کار کے باہر پہنچا۔ تنہا روشنی کی امادہ جگ کو دیکھتے وہ حیران ہوئی۔ زیادہ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، غازان نے شادی کر لی ہے اور آج اس کا ولیمہ ہے۔ ملک سعد نے سخت سنجیدگی سے کہا تو شازیہ لب پیچھے اندر داخل ہوئی۔ غازان سے ملک سعد نے پہلی ہی بات کر لی تھی اور غازان نہ چاہتے ہوئے اس شرط پر اس کی بات مان گیا تھا کہ شازیہ حرم سے اپنا تعلق ظاہر نہیں کرے گی، کیونکہ غازان نے اسے یہی بتایا ہوا تھا کہ اس کی ماما کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ یہ بات شازیہ کو راستے میں ملک سعد نے بتا دی تھی۔ وہ دکھی تو بہت ہوئی، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتی تھی کیونکہ اس سے یہ سب اس کا اپنا ہی کیا دھرا تھا۔ حرم سے مل کے وہ بہت خوش ہوئی، پر حرم کا جھکاؤ اس دلہن کی طرف تھا جو بہت ہی کم سن سی تھی۔ شازیہ کو اسے دیکھ کر بالکل جیلسی نہیں، بلکہ وہ خوش تھی کہ حرم کو ایک ماں کا پیار ملے گا جو وہ نہ دے سکی۔ گھر واپس آتے وہ بستر پر لیٹتے افسردہ ہوئی، کیا 9 ماہ بعد میرا بچے سے تعلق ختم ہو جائے گا؟ یہ سوچتے وہ بے چینی سے اٹھ گئی، بیٹھی اور سسکیاں بننے لگی تو ملک سعد کی آنکھیں بھی کھل گئی جو مشکل اپنی نیند کی وادیوں میں کھونے لگا تھا۔ کیا ہوا؟ طبیعت ٹھیک ہے نا؟ وہ پریشان ہوا۔ شازیہ اسے جاگتے دیکھ اس کا ہاتھ تھام گئی۔ مجھے میرے بچے سے دور مت کرنا سعد، ورنہ میں مر جاؤں گی۔ اس کی ہتھیلیوں پہ اپنا چہرہ رکھے بلکتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ سعد نے اسے اپنے حصار میں لیا اور اس کے لوگوں پہ مسکان سجی۔ کبھی بھی الگ نہیں کروں گا پاگل، یہ بچہ جتنا میرا ہے اتنا ہی تمہارا بھی ہوگا۔ اسے حوصلہ دے گیا۔ تم سچ کہہ رہے ہو نا؟ وہ بے یقین ہوئی تھی۔ ہاں بالکل سچ۔ اس کے پرش کی کھین لہجے پر اس کے سینے پر لگی تو سعد نے اس کے گرد اپنا حصار مضبوط کیا۔ ایک گرہ تھی جو دونوں کے دل پر لگی تھی اور اللہ نے اس گرہ کو کھول دیا تھا۔